अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे जी दोस्तों, आइएगा इस वीडियो के अंदर बताऊंगा जुमे के दिन की फजीलत। अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालो, जब नमाज के लिए जुमे के दिन अजान दी जाए तो ज़िक्र खुदा की तरफ दौड़ो और ख़रीद फरोख्त को छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो फ़ज़ाइल रोज़ा जुमा। हदीस सहीहैन में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हम पिछले हैं यानी दुनिया में आने के लिहाज से और क़यामत के दिन पहले हैं, सिवा इसके कि उन्हें हमसे पहले किताब मिली और हमें उनके बाद। यही जुमा वे दिन है कि उन पर फ़र्ज़ किया गया, यानी ये कि इसकी ताज़ीम करें। वे इससे खिलाफ हो गए और हमको अल्लाह ताला ने बता दिया, दूसरे लोग हमारे ताबे हैं। यहूद ने दूसरे दिन को वह दिन मुकर्रर किया यानी हफ्ते को, और नसारा ने तीसरे दिन को यानी इतवार को। और मुस्लिम की दूसरी रिवायत उन्हीं से है और हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये फरमाते हैं, हम दुनिया वालों से पीछे हैं और क़यामत के दिन पहले की तमाम मखलूक से पहले हमारे लिए फ़ैसला हो जाए। हदीस मुस्लिम व अबू दाऊद, तिरमिज़ी व नसई। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रावी फरमाते हैं, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बेहतर दिन, अच्छा दिन की आफ्ताब ने उस पर तुलू किया, जुमे का दिन है। इसी में आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा किए गए और इसी में जन्नत में दाखिल किए गए और इसी में जन्नत से उतरने का उन्हें हुक्म हुआ और क़यामत जुमे ही के दिन कायम होगी। हदीस अबू दाऊद व नसई व इब्ने माजा व बहकी औस इब्ने औस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रावी की फरमाते हैं, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, तुम्हारे अफजल दिनों से जुमे का दिन है। इसी में आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा किए गए और इसी में इंतकाल किया और इसी में नफ़का है यानी दूसरी बार सूर फूंका जाना, और इसी में साहका है यानी पहली बार सूर फूंका जाना। जुम्मे के दिन दरूद शरीफ की कसरत। इस दिन में मुझ पर दरूद की कसरत करो कि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। लोगों ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह, उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर हमारा दरूद क्यों कर पेश किया जाएगा जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा चुके हैं। फरमाया, अल्लाह ताला ने ज़मीन पर अंबिया के जिस्म खाना हराम कर दिया है। और इब्ने माजा की रिवायत में है कि फरमाते हैं, जुम्मे के दिन मुझ पर दरूद की कसरत करो कि ये दिन मशहूद गवाही दिया हुआ यानी बुज़ुर्गों वाला है। इसमें फ़रिश्ते हाजिर होते हैं और मुझ पर जो दरूद पड़ेगा पेश किया जाएगा। अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, मैंने अर्ज़ की और मौत के बाद फरमाया, बेशक अल्लाह ने ज़मीन पर अंबिया के जिस्म खाना हराम कर दिया है। अल्लाह का नबी ज़िंदा है, रोज़ी दिया जाता है। हदीस इब्ने माजा, अबू तुल्लाब इब्ने अब्दुल मुंज़र और अहमद साद इब्ने माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रावी की फरमाते हैं, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जुमे का दिन तमाम दिनों का सरदार है, अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा दिन है और वे अल्लाह के नज़दीक ईद अज़हा और ईद उल फित्र से बड़ा है। उसमें 5 खसलतें हैं। आइए जानते हैं वो 5 खसलतें कौन सी हैं। जुमे में 5 खसलतें ये हैं। नंबर 1, अल्लाह ताला ने उसी में आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। नंबर 2, उसी में ज़मीन पर उन्हें उतारा। नंबर 3, उसी में उन्हें वफ़ात दी। नंबर 4, उसमें एक साथ ऐसी है कि बंदा उस वक्त जिस चीज़ का सवाल करे वह उसे देगा जब तक हराम का सवाल ना करे। नंबर 5, उसी दिन क़यामत कायम होगी। कोई मुकर्रब फरिश्ता व आसमान व ज़मीन और हवा और पहाड़ और दरिया ऐसा नहीं कि जुमे के दिन से डरता ना हो। हदीस बुखारी व मुस्लिम। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रावी फरमाते हैं, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जुमे में एक ऐसी साथ है कि मुसलमान बंदा अगर उसे पाले और उस वक्त अल्लाह ताला से भलाई का सवाल करे तो वह उसे देगा। और मुस्लिम की रिवायत में ये भी है कि वे वक्त बहुत थोड़ा है। रहा यह है कि वे कौन सा वक्त है, इसमें रिवायतें बहुत हैं। उनमें 2 कभी हैं। एक ये कि इमाम के खुतबे के लिए बैठने से ख़त्म नमाज तक है। इस हदीस को मुस्लिम व अबू दारदा इब्ने अबी मूसा से वे अपने वालिद से वे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं। और दूसरी यह कि वे जुमे की पिछली साथ है। इमाम मालिक व अबू दाऊद व तिरमिज़ी व नसई व अहमद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रावी वे कहते हैं, मैं कोहे तूर की तरफ गया और काब अहबार से मिला। उनके पास बैठा, उन्होंने मुझे तौरात की रिवायतें सुनाई और मैंने उनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीसें बयान की। उनमें एक हदीस ये भी थी
کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بہتر دن کی آفتاب نے اس پر طلوع کیا، جمعہ کا دن ہے، اسی میں آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے اور اسی میں انہیں اترنے کا حکم ہوا اور اسی میں ان کی توبہ قبول ہوئی اور اسی میں ان کا انتقال ہوا اور اسی میں قیامت قائم ہوگی، اور کوئی جانور ایسا نہیں کہ جمعے کے دن صبح کے وقت آفتاب نکلنے تک قیامت کے ڈر سے چیختا نہ ہو، سوا آدمی اور جن کے، اور اس میں ایک ایسا وقت ہے کہ مسلمان بندہ نماز پڑھتے میں اسے پالے تو اللہ تعالیٰ سے جس شے کا سوال کرے وہ اسے دے گا۔ کعب نے کہا، سال میں ایسا ایک دن ہے؟ میں نے کہا بلکہ ہر جمعے میں ہے۔ کعب نے تورات پڑھ کر کہا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سچ کہا۔ کعب نے تورات پڑھ کر کہا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سچ فرمایا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، پھر میں عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملا اور کعب احبار کی مجلس اور جمعے کے بارے میں جو حدیثیں بیان کی تھیں اس کا ذکر کیا، اور کعب نے کہا تھا یہ ہر سال میں ایک دن ہے۔ عبداللہ ابن سلام نے کہا، کعب نے غلط کہا۔ میں نے کہا، پھر کعب نے تورات پڑھ کر کہا، بلکہ وہ ساعت ہر جمعے میں ہے۔ کہا، کعب نے یہ سچ کہا۔ پھر عبداللہ ابن سلام نے کہا، تمہیں معلوم ہے یہ کون سی ساعت ہے؟ میں نے کہا، مجھے بتاؤ اور بخل کنجوسی نہ کرو۔ کہا، جمعے کے دن کی پچھلی ساعت ہے۔ میں نے کہا، پچھلی ساعت کیسے ہو سکتی ہے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو فرمایا ہے، مسلمان بندہ نماز پڑھتے میں اسے پائے اور وہ نماز کا وقت نہیں۔ عبداللہ ابن سلام نے کہا، کیا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جو کسی مجلس میں نماز کے انتظار میں بیٹھے وہ نماز ہے؟ میں نے کہا، ہاں فرمایا تو ہے۔ کہا، تو وہ یہی ہے، یعنی نماز پڑھنے سے نماز کا انتظار مراد ہے۔ حدیث ترمذی میں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی کی فرماتے ہیں، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جمعہ کے دن جس ساعت کی خواہش کی جاتی ہے اسے عصر کے بعد سے غروب آفتاب تک تلاش کرو۔ جمعہ کے دن گنہگار کی مغفرت۔ حدیث طبرانی اوسط میں انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی کی فرماتے ہیں، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کسی مسلمان کو جمعے کے دن بے مغفرت کیے نہ چھوڑے گا۔ حدیث ابو یعلا انہی سے راوی کی، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جمعے کے دن اور رات میں 24 گھنٹے میں کوئی گھنٹہ ایسا نہیں جس میں اللہ تعالیٰ جہنم سے 6 لاکھ آزاد نہ کرتا ہو جن پر جہنم واجب ہو گیا تھا۔ حدیث احمد و ترمذی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے راوی کی، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو مسلمان جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں مرے گا اللہ تعالیٰ اسے فتنہ قبر سے بچائے گا۔ حدیث ابو نعیم میں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں مرے گا عذاب قبر سے بچا لیا جائے گا، اور قیامت کے دن اس طرح آئے گا کہ اس پر شہیدوں کی مہر ہوگی۔ حدیث حمید نے ترغیب کتاب کا نام میں ایاس ابن بکیر سے روایت کی کہ فرماتے ہیں، جو جمعے کے دن مرے گا اس کے لیے شہید کا اجر لکھا جائے گا اور فتنہ قبر سے بچا لیا جائے گا۔ حدیث عطا سے مروی کی، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو مسلمان مرد یا مسلمان عورت جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں مرے عذاب قبر اور فتنہ قبر سے بچا لیا جائے گا، اور خدا سے اس حال میں ملے گا کہ اس پر کچھ حساب نہ ہوگا، اور اس کے ساتھ گواہ ہوں گے کہ اس کے لیے گواہی دیں گے یا مہر ہوگی۔ حدیث بہقی کی روایت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جمعے کی رات روشن رات ہے اور جمعے کا دن چمتکار دن ہے۔ حدیث ترمذی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی کہ انہوں نے یہ آیت پڑھی، آج میں نے تمہارا دین کامل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند فرمایا۔ ان کی خدمت میں ایک یہودی حاضر تھا، اس نے کہا، یہ آیت ہم پر نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید مناتے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، یہ آیت 2 عیدوں کے دن اتری، جمعہ اور عرفہ کے دن، یعنی ہمیں اس دن کوئی عید منانے کی ضرورت نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس دن یہ آیت اتاری اس دن دوہری عید تھی کہ جمعہ و عرفہ یہ دونوں دن مسلمانوں کی عید کے ہیں، اور اس دن یہ دونوں جمعے تھے کہ تم جمعے کا دن تھا اور نبی ذی الحجہ۔ میرے پیارے عزیز دوستو، نمازوں کی پابندی کیجیے گا، روزوں کی پابندی کیجیے گا، تراویح کی پابندی کیجیے گا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔